बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो इंग्लिश के बारे में है, जो कि पेपर में आजकल इसी तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, डिनोटेटिव और कोनोटेटिव मीनिंग ऑफ इंग्लिश वर्ड्स। इसके बाद एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट मीनिंग, उस पर भी वीडियो बनाऊंगा क्योंकि उस पर भी क्वेश्चन आते रहते हैं। तो डिनोटेटिव और कोनोटेटिव को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, क्योंकि इंग्लिश 9 बुक में भी ये है और 7 क्लास के बुक में भी है। तो आज 9 क्लास के बुक वाला पढ़ लेते हैं, 7 क्लास वाला कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैंने ग्रुप में मैसेज किया था कि ये किन बुक्स में है, तो बहुत सारे दोस्तों ने उसका आंसर दिया है और मुझे बुक्स के साथ साथ पेज नंबर भी बता दिए हैं। उन सबका शुक्रिया अदा करते हैं। तो यहां पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं डिनोटेटिव। तो इसको पहचानने का आसान तरीका ये है कि कोई भी इंग्लिश वर्ड डी को आप पकड़ लो, डिक्शनरी, उस लफ्ज की मानी डिक्शनरी में जिस तरह है तो उसको डिनोटेटिव कहते हैं। और इसको हम हकीकी मानी भी कहते हैं, किसी लफ्ज की हकीकी मानी, उसको डिनोटेटिव मीनिंग कहते हैं। डी, आप इसके पहचान डी से करें, डिक्शनरी ले लें। डिक्शनरी किसी भी लफ्ज के मानी जो होते हैं उसको डिनोटेटिव कहते हैं। और दूसरा मजाजी, एक लफ्ज की मजाजी मानी होते हैं तो उसको कोनोटेटिव कहते हैं। जिस तरह एक सिंपल सी मिसाल मैं आपको दे देता हूं। मैं अक्सर उर्दू हम कहते हैं यार वो तो आस्तीन का सांप है, वो आस्तीन का सांप है। तो यहां पर सांप की डिनोटेटिव मीनिंग जो है वो रेंगने वाला जानवर, सांप, ठीक है, दैट इज डिनोटेटिव मीनिंग असल में सांप। लेकिन कोनोटेटिव मीनिंग यहां पर सांप का मतलब है कि वो एक चालाक, होशियार, कनिंग पर्सन है, वो एक मक्कार। ये डिनोटेटिव मीनिंग तो हकीकी मानी होते। कोनोटेटिव मीनिंग ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव भी हो सकते हैं, याद रखें। ओके, अब चलते हैं बुक की तरफ। क्लास 9 की बुक को पकड़ देखते हैं। ये क्लास 9 की बुक है, यहां पर जो दिए गए हैं जरा देखें। पेज नंबर 80 नंबर पेज है। जिन दोस्तों ने देखना है तो पेज नंबर 80 को 80 नंबर को निकालें। ये देखिए, कोनोटेटिव एंड डिनोटेटिव मीनिंग ऑफ वर्ड्स। अब इसको मैं नहीं पढ़ूंगा क्योंकि मैंने जो कुछ आपको बता दिया यही चीजें यहां पर लिखी हुई हैं, ये वाला तमाम, ये आप खुद पढ़ लें। हम चलते हैं, यहां पर ये क्वेश्चन दिया गया है और ये अल्फाज दिए गए हैं। राइट द कोनोटेटिव एंड डिनोटेटिव मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। और लिखा है कि इन फ्रॉम द पोएम, ऊपर जो नज्म दी गई है इसमें वार्म, गेल, सी, एक्सट्रीमिटी एंड चिलिस्ट, ये 5 अल्फाज हैं। इसकी कोनोटेटिव एंड डिनोटेटिव मीनिंग। तो पहले चलते हैं सबक की तरफ। इसमें देखें सबक द होप, इसमें आपके लिए बहुत कुछ है दोस्तों। उम्मीद का दामन कभी भी नहीं छोड़ना आपने, उम्मीद, होप। ओके, क्योंकि यहां पर देखिए इसमें हम जो अल्फाज दिए गए उसको हम ढूंढेंगे। होप इज द थिंग विथ फीदर्स, फर, दैट परचेज इन द साउल, जो रूह में रहता है, एंड सिंग द टून विदाउट द वर्ड्स एंड नेवर स्टॉप एट ऑल। इसमें कोई लफ्ज वो नहीं है, ये उम्मीद की बात हो रही है। एंड स्वीटेस्ट द गेल, इन द गेल, यहां पर गेल लफ्ज आया हुआ है, ठीक है। गेल के मानी है तूफान, द स्ट्रांगेस्ट विंड। तो यहां पर इसके डिनोटेटिव मीनिंग तो हमें पता चल गया। इसका डिक्शनरी में अगर इसको आप ढूंढोगे तो इसके मानी होगी तूफान, द स्ट्रांगेस्ट विंड। लेकिन यहां देखें, एंड स्वीटेस्ट इन द गेल इज हर्ड। उम्मीद जो है, यहां पर उम्मीद की बात हो रही है कि मुश्किल तरीन हालात में भी इसकी आवाज सुनाई दी जाती है, मीठी आवाज।
تو یہاں پر گیل طوفان جب بھی ہوتا ہے نا ڈیفیکلٹ سچویشن ہوتا ہے, ڈیفیکلٹ سرکمسٹانس ہو سکتے ہیں, ڈیفیکلٹ سچویشن آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, مشکل ترین حالات. تو یہ اس کی کونیٹیٹیو میننگ ہو گئی. بات ایک سمجھ گئی. اس کے اور بھی میننگ ہو سکتے ہیں, لیکن جہاں جب سینٹینس کی بات ہوتی ہے اس سینٹینس میں یہاں پر اس کی معنی ہے دا ڈیفیکلٹ سرکمسٹانسز یا دا ڈیفیکلٹ سچویشن. آگے دیکھتے ہیں نیکسٹ. یہ لفظ تھا وارم, گرم. ٹھیک ہے, دیٹ کیپٹ سو مینی وارم. امید کا بات کرتے ہیں کہ یہ بہت سے لوگوں کو یہاں پر وارم گرم رکھتا ہے, گرم نہیں رکھتا. گرم تو اس کی ڈینوٹیٹو میننگ ہے, کونیٹیٹو میننگ یہاں پر ایکٹیو رکھتا ہے. اس امید پر لوگ کام کر رہے ہیں, امید کی بنا پر زندہ ہے, امید ہی کی وجہ سے دنیا قائم ہے. تو یہاں پر وارم کی معنی کیا ہے؟ یہاں پر بہت سارے میننگ. یہاں آپ کہتے ہیں امید وارم, ٹھیک ہے, تو یہاں پر وارم کی ہم معنی لکھا سکتے ہیں ایکٹیو, ہوپ فل, پر امید. دیٹ کیپٹ سو مینی وارم, ہوپ فل. بہت سے لوگوں کو اس نے پر امید رکھا ہوا ہے, امید ہی نہیں پھر امید رکھا ہوا ہے. اور بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہی گیو می اے وارم, ہی گیو می اے وارم ویلکم. تو یہاں پر پھر اس کی معنی کونیٹیٹو میننگ پھر بدل جاتی ہے, لیکن یہاں پر اس کی معنی ہے ہوپ فل, ایکٹیو. آگے نیکسٹ یہ چلسٹ. I have heard it in the chillest land. چلسٹ کے ڈینوٹیٹو میننگ جو ہے وہ ٹھنڈا, سخت ترین, سخت جو ٹھنڈ ہوتی ہے نا, چلسٹ. کولڈسٹ بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. تو اس کی وہ میننگ ہو گئی, ڈینوٹیٹو میننگ اس کی ہو گئی ایکسٹریملی کولڈ. اور پھر یہاں پر پھر وہی میننگ ہے اس کی کہ ان پلیزنٹ سچویشن, جو ناخوشگوار حالات ہوتی ہے. آئی ہیو ہرڈ اٹ ان دا چلسٹ لینڈ. جو کہتے کہ امید کی بات ہے, بہت حالات کتنے بھی ناخوشگوار ہو پھر بھی ہم امید کی آسرا لگائے بیٹھے ہیں. تو یہاں پر ڈیفیکلٹ سچویشن, ڈیفیکلٹ سرکمسٹانسز. اوکے, آگے دیکھتے ہیں. اینڈ آن دا اسٹرینجسٹ سی. سی بھی وہاں لفظ تھا, تو سی یہاں سی کی معنی ہے سمندر, a large body of water. لیکن یہ تو ڈینوٹیٹو میننگ ہوگا. یہاں پر کونیٹیٹو میننگ لارج نمبر. کونیٹیٹو میننگ یہاں پر اس کی لارج نمبر ہو گیا, لارج نمبر. یٹ نیور اینڈ ایکسٹریمٹی. ایکسٹریمٹی دا اینڈ پوائنٹ اس کو کہتے ہیں, دا فارٹیسٹ پوائنٹ. یہ اس کے ڈینوٹیٹو میننگ ہے. دا فارٹیسٹ پوائنٹ یا دا اینڈ اس کو کہتے ہیں. لیکن یہاں پر پھر وہی بات, یہاں پر بھی اس کی میننگ ہے دا ہارڈ فارم, دا ڈیفیکلٹ سچویشن, دا اسٹرینجسٹ سچویشن, دا ڈیفیکلٹ سرکمسٹانسز. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو. اچھا, اس طرح کی باتیں آپ جو کوشچن آئے گا تو آپ نے وہ سینٹینس دیکھنا ہے کہ وہ سینٹینس میں یہ لفظ کس طرح استعمال ہوا ہے. تو ڈینوٹیٹو میننگ پر تو نہیں آتا, اکثر پوچھا جاتا ہے کہ اس کی کونیٹیٹو میننگ کیا ہے. اوکے, تو حقیقی معنی اور مجازی معنی. 7 کلاس میں جو ہے یہ اس کو کل سالو کریں گے انشاءاللہ تعالی. یہ بہت سارے الفاظ ہیں, ان کو کل سالو کروں گا. تھینک یو فار واچنگ اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو شیئر دا ویڈیو.